क्यादत बड़ी होना चाहते हैं, इनकी लीडरशिप बड़ी हो जाए, वरना पिछड़ों की और क्यादत पैदा होनी चाहते हैं। हत्ता कि किसी दूसरे यादव भाई की क्यादत नहीं चाहते, वो जिंदा हो जाए इसको के अंदर, और ना ही किसी दलितों की क्यादत को चाहते। आप जानते हैं कि बहन जिले के साथ तो उस साइड वाले हाँ पर और हमारे भी क्यादत को बड़े होने चाहते हैं, क्योंकि वे सोचते हैं कि पिछड़े और मुसलमान और तमाम लोग तो हमारे साथ जाएंगे, तो हम बीजेपी की लड़ाई में ये बात कर सकते और हमारे साथ दे देते उसे लगता है वो मेरे आज का कुछ बोल रहे हैं कि खिलाफ मोदी के खिलाफ, तो लगता हिंदू आदि सोच के लोग उनके साथ बनाएंगे। और बच्चे ये बीजेपी से डरते हैं, नरेंद्र मोदी से डरते हैं, और कटियार जी से डरते हैं, विश्व हिंदू परिषद से डरते हैं, शिवसेना बाल डालते हैं, तमाम लोगों की जो चेहरे हैं तो बड़े बच्चे उनके दहशत में आके तो मुसलमान किसे बोलने वाला जो उनके थोड़ी सी बात बोलेगा। तो ये चाल है, पॉलिसी है, उसका हम आपको आगे रखना है और भारतीय जनता को अपने क्षेत्र में जाकर के आपको गुजारा करना है। तो इसलिए उन्होंने ये काम नहीं होना चाहिए। और सबसे पहली चालक डॉक्टर अब्दुल जलील फरीदी रहमतुल्लाह अलैह, जो मुस्लिम मस्जिद के रहते थे, इन्हीं माननीय मुलायम सिंह यादव जी ने उस पार्टी को खत्म करने का काम किया और पार्टी खत्म करके जो पार्टी में लोग थे आजम खान और अब्दुल्ला आजम अपनी पार्टी में शामिल। उसके बाद 20 साल तक कोई भी मुस्लिम क्यादत नहीं हुई, कोई मुस्लिम पार्टी लेकर नहीं चला, कोई अपनी पार्टी का झंडा अपनी मुस्लिम को लेकर नीचे की हिम्मत नहीं, क्योंकि वो खत्म होगी। उसके बाद नेहरूका 70 अक्टूबर 1954 में आपकी पार्टी आपका झंडा बना और उसमें ये हुआ कि उन्होंने तुरंत को पैदा करने की कोशिश की, जो मुख्य नेता थे उनको आपस में बुलाने का काम किया और फिर पार्टी नेहरूका को जो है सन 2010 में इन्हीं माननीय मुलायम सिंह यादव जी ने छोड़ के और अपनी पार्टी में शामिल करने का काम किया। आपकी पार्टी को खत्म होने का नहीं चाहते। और आखिर में फिर अभी अशर खान ने बोलने की वही बात साबित है कि मुलायम सिंह यादव जी हमारी आपकी कार्य को जितना होने देना नहीं चाहते। कोई काम से हमें आगे रहना है। एक कुछ मुद्दे हैं हमारे जिनकी हम मांग पूरे के लिए सब सैयद रहमतुल्लाह अलैह उनकी जो बहुत छोटे चार मुकदमे हैं, सब सैयद ये बनाया जाता है जो दुनिया के बाहर की और अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के अंदर भी बहुत बड़ा यहाँ पर उसका क्या मतलब उसको मीडिया जो है आएगी। अभी हमारा जो कानूनी प्रोग्राम होना है और जो आप कहा हूँ उनको भी आप आवाज देकर बुला दीजिए। पहले आप अपनी बात रखेंगे। मैं चाहता हूँ कि जो है हम हमारे साथी जुम्मे में कितना टाइम पता है कि इस बजे में कितने टाइम होता है? 9 बजे होता है। अच्छा तो मैंने आपको एक दूसरा एजेंडा बताया। सब सैयद रहमतुल्लाह अलैह का मिशन ये हर ये मिशन में था कि अलीगढ़ के अंदर एक शानदार यूनिवर्सिटी बनाई जाए, एक बहुत बेहतरीन बिल्डिंग बनाई जाए और बिल्डिंग बनाने के बाद उसमें पढ़ाई लिखाई की जाए और पढ़ाई लिखाई करने के बाद में हमारे नौजवान और हमारे समाज के बच्चे चाहे वो कोई हो ले जाने के बाद अपने देश के समाज की सेवा करें, ना कि वैसे लोग समझे। ये मकसद था कि दुनिया का हर चीज पर लीड करें और उन्हें लीडरशिप करें, चाहे वो कोई सा भी क्षेत्र हो, चाहे वो डॉक्टरी का क्षेत्र हो, चाहे वो मास्टरी का क्षेत्र हो, चाहे इंजीनियरिंग का क्षेत्र हो और चाहे देश की बातों को समझने का लीडरशिप को उनके इंतकाल के बाद उनके हकीकी ख्वाब को और उनकी असली सोच को, असली मिशन और मकसद को भुला दिया गया। और हमें पढ़ने लिखने वाले लोग सिर्फ हमारे भाइयों का इज्जत का एहतराम करते हैं तो हमारे दानिश्वर अल्लाह ने दानिश्वर और हज़ार रुपये की कदर करने की तौफीक करा। मैं बुराई नहीं करता, उनका मकसद था कि डॉक्टर पीएचडी और मास्टर बनने के बाद इंजीनियर और डॉक्टर बनने के बाद में वो सिर्फ और सिर्फ लेबर बनते लेबर की तरह अपने बच्चों को ना पाले, बल्कि उसी समाज के बीच जाए और देश को समाज की रक्षा करें और देश और समाज की सेवा करें, उसकी खिदमत करें, उपकार करें। क्या हमने ऐसा किया? सिर्फ हम भी वो लोग तरह पेट भरने का मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूँ कि उनके असली ख्वाब को, असली मिशन को भुला दिया गया। पिछली बार अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में एक प्रोग्राम था अलीगढ़ के अंदर और उसमें हम भी गए थे। उन्हें तमाम हमारे प्रोफेसर और तमाम जिम्मेदार वहाँ पे बैठे हुए थे। हमने बड़ी संजीदगी के साथ और न्याय की अदब एहतराम के साथ उन्हें गुजारिश की उनसे कि अगर आप थोड़ा सा समझ जाओ तो बहुत कुछ हो सकता है। तो आज हमें ये भी याद करना है और अपने पढ़े लोगों को बताना है कि क्या सिर्फ आपकी मकसद है कि आदमी पढ़ा लिखाई करने के बाद में नौकरी की और नौकरी करने के बाद में नौकरी से घर, घर से नौकरी, नौकरी से ड्यूटी, ड्यूटी से घर, ये मकसद अपने बच्चों को। ये और जो देश के पूरे बच्चे हैं, ये चाहे हिंदू भाई के बच्चे हैं, चाहे दलित भाई के बच्चे हैं, चाहे हमारे पिछड़ों के बच्चे हैं, चाहे हिंदू भाई के बच्चे हैं, क्या इन बच्चों के बारे में भी हमारा सोचने का मन बनता नहीं?
اپنی زندگی کو ہرے پورا لے تو ان کے اصلی بات کو ہمیں پورا بھی کرنا چاہیے. آرکشن کی بات میں نے بتائی آپ کو اور بے گناہوں کی رہائی کی میں نے بات بتائی آپ کو. اگر جتنے لوگ جیلوں بند ہیں اتنے تم جانتے ہو کہ کوئی کیس ہوگا پتہ لگا اس میں سے 2-4 آدمی جو ہے اس میں پھانس دیے, پھر مہینے 2 مہینے 3 مہینے بعد پتہ لگا کتنے کیس ایسے ہیں کہ جن کو میڈیا اچھال دیتا ہے اور پھر جب بعد میں اس کیس کا خلاصہ ہوتا ہے تو اس کو جیسی سرخیوں میں ہوتے وقت ہوا ہے کیا ایسا سکتا ہے کہ دوبارہ بتائیے کیوں وہ کیس کا کیا ہوتا ہے جن میں چارج شیٹ نہیں لگی اور جن میں بالکل پولیس تفصیل بھی جو ہے نا ہوتی ہے تو اس کے بعد میں لوگ بے گناہ بند ہیں چاہے ہندو چاہے مسلمان ان کو رہا ہونا چاہیے. اور اس سرکار کا 2 سال کا لگ بھگ وقت ہے. اگر ہم سب لوگ تھوڑا مشن چلائیں گے سمجھائیں گے لوگوں کو اپنے ساتھ جوڑیں گے تو مجھے امید ہے یہ تو آج ہم یہاں بات کر رہے ہیں پھر اگلے مہینے 2 مہینے 3 مہینے کہیں کوئی میٹنگ بلائی جائے گی اور باقاعدہ اس کی مانگ رکھیں گے چاہے ضلع وائز چاہے منڈل وائز اور چاہے تو سب لوگ اکٹھا ہو کے لکھنؤ کے اندر اور چاہے تو ہمیں جنتر منتر پہ جانا جو بے گناہ لوگ بندے والوں کو اپرادھ نہیں کیا اور وہ کی جھوٹے کیس پر بنا رہے ہیں تو وہ سب لوگ یہاں ہونے چاہیے. تیسرا مدرسوں کا میں کہوں گی کیا کہ جو انوار آپ مدرسے ہیں کہ ان کو جو ہے ایک لکھت اور ایک کیا نام ہے صفائی کرنے ملنا چاہیے. جی پھر عمران جی یادو کی سرکار نے جو سرکار بننے سے پہلے پارٹی نے ایک اپنا وعدہ کیا تھا بہت اچھا کسانوں کے لیے کہ ہم بل اور کرشی بل معاف کر دیں گے. اگر سرکار آئی کسی کا کیا نہیں ہوا تو ہم یہی بات ہمیں مطلب وابطہ مانیہ ملائم سنگھ یادو جی کو اکھلیش یادو جی کو ان کا وعدہ یاد دلانا چاہتے ہیں. اور آپ نے اگر تھوڑی سی حرکت لے لی اور وہ وعدہ یاد آ گیا تو 2017 زیادہ دور نہیں ہے 2017 قریب ہی ہے. اگر تھوڑا سا آپ نے لڑائی لے لی تو یہ نہ کرنا پڑے گا جب کریں گے تو جنتا پہ کھلائی ہوگی اس کی وجہ سے آپ کی وجہ سے تو اس کا انشاءاللہ پوری اور ثواب انشاءاللہ آپ کو بھی ملے گا نہیں ملے گا. اور نہیں تو اگر آپ نے جنتا میں یہ لفظ لگا دی اور سماج نے تھوڑی سی کروڑ بن لی تو انہیں کرنا پڑے گا نہیں کرنا پڑے گا تو 2017 کی کشتی میدان آ رہی ہے جنتا ان کو جواب دے دے گی. یہ چند مدعے ہیں باقی آپ لوگ اپنی اچھا سے جو کوئی اپنی بات ہے پارٹی کو آگے بڑھانے کی پارٹی کو چلانے کی کوئی اپنے آپ کے پاس کوئی قیمتی رائے ہو وہ ضرور دیجیے. ابھی مدعوں کا ہم نے اپنی بات کرنی ہے اور پہلے ساتھ اپنا تعارف کریں گے اس کے بعد پھر آپ لوگ اپنا خیال رکھیں گے پھر اس کے بعد جمعہ ہوگا جمعے کی نماز پڑھیں گے ہم سب لوگ اور نماز پڑھنے کے بعد جو ہمارے بھائی ہیں اپنے طریقے سے اپنی پوجا پتی کر سکتے ہیں تو انہیں کر لیا ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. اور اگر جمعے کے بعد پھر پروگرام بھی ہوگا تو اس میں پردیشوں کے جو ادھیکش ہمارے دیکھیے یہ خوشی کی بات ہے کہ ہمارے بیچ میں مدھیہ پردیش کے پردیش ادھیکش جو محترم جناب شیخ مجیب الرحمان صاحب تشریف فرما ہیں وہ آئے ہیں. ہمارے بیچ میں جھارکھنڈ کے پردیش کے پربھاری محترم جناب خورشید صاحب وہ تشریف لائے ہیں ہمارے بیچ میں موجود ہیں. اور ضلع گوڈا جھارکھنڈ کے ضلع ادھیکش محترم جناب محمد نعیم صاحب جو دیکھیں سب اتنی دور دور سے آئے تو ہمارے مہمان ہیں اپنی ڈیوٹی کے ہیں نا چاہے کتنی دور سے آئے لیکن جو دور سے آئے ہیں ان کا ہمیں خاص خیر مقدم کرنا ہے اور ان کا کرنا ہے. یہ سب ساتھی ہیں تو یہ بھی اپنی بات رکھیں گے راشٹریہ کاریہ کے پردیش کاریہ کے پردیش کے ذمہ دار یہ سب ساتھی اپنی اپنی رائے رکھیں گے بعد میں بات کی چلے ٹھیک ہے نا. پہلے آپ لوگوں کی رائے آئے گی اور اس کے بعد میں اپنی بات رکھیں گے ٹھیک ہے. ترتیب جب کوئی لوگ کیا اور بنائی جائے یہ چند باتیں میں نے آپ کو آج کی میٹنگ سے متعلق بتائی ہے. سب کو دھیان رکھنا ہے ان کو اپنی روشنی ڈالی اور اپنی رائے کو رکھنی ہو تو ساتھیوں پہلے جو ہے پریچے ہو گئے کون سا کہاں سے آیا ہے پریچے میں اپنا نام پد کا نام ضلع کا نام گاؤں کا نام میں چاہوں گا. سب سے پہلے محمد بھائیوں دوستوں میرا نام محمد اسماعیل ضلع میرٹھ پارٹی کا ایک سپاہی کارکردہ ضلع کا نام